अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद सुम्मा सलातो वस्सलामु अला आहले बैतिहि तय्यबीन वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल हक़ यौम अल फ़ुरक़ान बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन व अंतुम अज़िल्लतुन फत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तशकुरून। सलावत। काबिल क़द्र सादात व मोमिनीन व मोमिनात, आज अल महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में यौमुल फ़ुरक़ान के दिन यानी यौम फ़त्ह बदरिल कुबरा, यौम फ़त्ह ग़ज़वा बदर, यौम फ़त्ह अव्वलीन जंग कुफ्रो इस्लाम, 17 रमज़ान अल मुबारक जो जश्न फ़त्ह बदर मुनअक़िद हो रहा है, ये सैयद फ़रहान अब्बास रिज़वी की तरफ से है। सबसे पहले मैं दुआ गो हूँ, अल्लाह फ़रहान अब्बास की ज़िंदगी दराज फरमाए और इनकी हवाइज शरइया पूरी फरमाए। इनके मरहुमीन सैयद लखी शाह, सैयद ग़ुलाम हुसैन शाह, सैयद अमजद हुसैन शाह, सैयदा बख्त सवाई, सैयदा ज़ुबैदा खातून, सैयद ग़ुलाम मुर्तज़ा शाह, सैयद ग़ुलाम रज़ा शाह, सैयद फ़ज़ल हुसैन शाह और दीगर जो शाह फैमिली के, रिज़वी फैमिली के मरहुमीन मरहुमात हैं, इस जश्न का सवाब उनकी अरवाह को जाए और हम सब की, आप सब के मरहुमीन की अरवाह को जाए। अल्लाह मरहुमीन के दर्जात बुलंद फरमाए, बानी जश्न के रिज़्क़ व माल में बरकत अता फरमाए। हुज़ार मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात के अहल व अयाल रिज़्क़ व माल में बिस्यार बरकत हो, बाकी मानदा ज़िंदगी में अल्लाह आसानियाँ पैदा फरमाए। आज का मैं उन्वान बिल्कुल अछूता, मुनफरिद और जदीद रख रहा हूँ, बरक़ात बद्र। बद्र से हमें क्या बरकतें मिली, आज मैं ये उन्वान अर्ज कर रहा हूँ। तो सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि ये कुफ्र इस्लाम की पहली जंग थी, इससे पहले कोई जंग नहीं। ये रमज़ान में हुई और हैरान होंगे आप कि इसकी ड्यूरेशन सिर्फ एक दिन थी, बल्कि लेस देन अ डे, कपल ऑफ आवर्स में ये जंग जीत ली गई। ये बाकी जंगों की तरह नहीं थी कि जो कई कई महीने तूल पकड़ती थी या कई कई हफ्ते, एक ही दिन में शुरू हुई और एक ही दिन से कम हिस्से में, कपल ऑफ आवर्स में ये जंग अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम के मुजाहिदों ने जीत ली। दूसरी खुसूसियत यह है इस जंग की कि किसी जंग का इतना कलक और इतना गुस्सा और इतना अफसोस खानदान यजीद को न था जितना बद्र की हजीमत का था। बद्र की शिकस्त के बाद बनी उमैया की औरतें नींद में डर जाती थी, कोई ऐसी जंग और नहीं थी। ये हक व बातिल की पहली जंग थी, कुफ्र व इस्लाम की पहली जंग थी। ये गलत फहमी भी दूर फरमा लें, बहुत सारे हमारे अनपढ़ या नीम खानदा, नीम हकीम खतरा जान, नीम मुल्ला खतरा ईमान वाले मौलवी हमारे ख़ास तौर पे हमारे आम्मा के, वो बाज़ औक़ात बड़ी गलत बातें लिख कर जाते हैं, पढ़ जाते हैं
کہ جی مسلمانوں نے حملہ کیا تھا، قطعاً مسلمانوں نے کبھی حملہ نہیں کیا، اسلام میں حملہ ہے ہی نہیں، اسلام میں دفاع ہے۔ جتنی جنگیں آقا نے لڑی ہیں یا مولا علی علیہ السلام نے یا مسلمانوں نے، ساری کی ساری جنگیں ڈیفینسو وارز تھیں۔ ہمارے ہاں پہل جنگ میں ہوتی ہی نہیں ہے، یہ آپ بالکل ذہن میں رکھ لیں۔ ہاں یہ ہوا کہ کیونکہ جو یزید کا دادا تھا وہ بہت بڑا ڈاکو تھا، بہت بڑا، ہمارے علاقوں میں بھی ڈاکو ہوتے ہیں، ایک ڈاکو کو میں بھی ملا تھا، تو میں نے اس سے، یہ میرا بھولا پن بھی آپ دیکھیں بچپن میں، اس ڈاکو سے میں نے پوچھا کہ مجھے کوئی وظیفہ بتا دے، وہ ہنس ہنس کے گھوڑے سے نیچے آ گیا، اس نے کہا تو بڑا جھلا ہے، تو مجھ سے وظیفے پوچھ رہا ہے۔ میں نے کہا میں نے یہ سنا ہے کہ آپ کو گولی نہیں لگتی، تو اس نے کہا ہاں یہ بات ٹھیک سنی ہے، تو اس نے کہا یہ ہے تعویذ، یہ اندر میں نے گوشت کے اندر کاٹ کے رکھا ہوا ہے، جب تک یہ رہے گا گولی نہیں لگے گی، اور واقعاً اس کو گولی نہیں لگی، جب گولی مارنی تھی تو کاٹ کے وہ تعویذ نکالا گیا۔ وہ تعویذ میرے پاس ہے، مگر میں ایسے نہیں چاہتا ہوں کہ لوگ لڑنے پھرنے والے بن جائیں۔ جی ہاں، تو خیر جو ڈاکو، چور، اچکے، رابرز جن کو آپ کہتے ہیں، یہ یزید کا جو پورا خاندان تھا، ان کا یہی انٹروڈکشن تھا، ان کا تعارف یہی تھا، یہ قافلے لوٹتے تھے۔ اسلام کے اظہار سے قبل بھی ان کا انٹروڈکشن یہی تھا۔ اگر آپ عرب کے کلچر میں جاتے اور آپ وہاں پوچھتے کہ یہاں سے میں بڑے بدماش سے ملنا چاہتا ہوں، تو یقیناً وہ یزید کے کسی بزرگ سے ہی آپ کو ملاتا، اور اگر آپ کہتے ہیں میں بڑے شریف سے ملنا چاہتا ہوں تو حسین کے کسی بزرگ سے ملاتا۔ یہ تعارف تھا گویا عرب کے آئلینڈ میں ان دو خاندانوں کا۔ تو کیونکہ یہ ڈاکے مارتے تھے، انہوں نے ڈاکے مارے، پھر پانی انہوں نے بند کر دیا۔ یزید کے خاندان کا ایک بہت ہی ترہ امتیاز یہ ہے کہ وہ ہمیشہ مسکین و غریب لوگوں پر، عام شہریوں پر پانی بند کرتے ہیں۔ جیسے وہاں پر بھی چاہے بدر پر انہوں نے قبضہ کر لیا اور انہوں نے پانی بند کر دیا مسلمانوں کا، مستضعفین کا۔ بالکل ایسے ہی کہ جیسے آپ کو یاد ہوگا جنگ صفین کے اندر بھی اس کے والد نے پانی بند کر دیا تھا مسلمانوں کا۔ عجیب بات یہ ہے کہ جب بھی بنی امیہ نے پانی بند کیا ہے، پانی لانے والے کا نام یا علی ہے یا شبیہ علی ہے۔ تو یہ بھی آپ ذہن میں محفوظ فرما لیں بات کہ جنگ کی شروعات بدر کی خاندان یزید نے کی ہے، رسول کی طرف سے شروعات نہیں ہوئی۔ ڈاکوؤں کے خلاف جنگ تھی، جو عصمتیں لوٹ لیتے تھے، جو مال لوٹ لیتے تھے، جو پانی پہ قبضے کر لیتے تھے، جو پراپرٹیز پہ قبضے کر لیتے تھے، پورے پورے قافلوں کو لوٹ لیتے تھے اور ان کو ہاسٹیج بنا لیتے تھے، ان کے خلاف یہ مسلمانوں کی پہلی جنگ تھی۔ اچھا، اس جنگ میں ایک فائدہ یہ ہوا کہ اسی جنگ بدر کے دن اتنی زیادہ پراپرٹی مسلمانوں کو غنیمت میں ملی، اتنا مال ملا پہلی جنگ کے اندر کہ اللہ کی ذات نے اسی جنگ والے دن خمس کو واجب قرار دے دیا۔ تو یہ ایک جو برکت رمضان ہے، آج جو بندے آج تک خمس نہیں دیتے، آج پلیز آپ وعدہ کر لیجئے کہ آج آپ خمس دے دیں گے، یا آج آپ خمس کی قرارداد ایگریمنٹ بنا لیں گے، یا آج کم از کم آپ عہد کر لیں گے کہ کیونکہ آج کے دن یوم الخمس بھی ہے، یوم فتح بدر بھی ہے، یوم الفرقان بھی ہے، حق و باطل
کے درمیان فرق بھی ہوا ہے، اور آج ہی کے دن اسلام کے بیت المال کے لیے زکوٰۃ سے بڑا نظام جو ہے خمس کا، وہ اللہ نے قرآنی حکم سے قائم فرمایا ہے۔ تو کیونکہ ہم مولا علی کے ماننے والے ہیں، حضور کے اور مولا علی کے، تو یہ جنگ تو جیتی ہے مولا علی نے، فاتح بدر تو حضرت علی علیہ السلام ہے، تو فاتح بدر کی قوم کو تو خمس دینے میں پس و پیش نہیں کرنی چاہیے۔ یہ برکت ہے اس عید سعید کی، اس یوم الفرقان کی، اس فتح بدر کی۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے اذ تقول للمؤمنین الن یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکۃ منزلین۔ آپ فرما رہے تھے میرے حبیب، یہ قرآن کی آیتیں ہیں، میرے حبیب آپ فرما رہے تھے اپنے مومنوں سے، یہ کہہ رہے تھے کہ کیا کافی نہیں ہے تمہارے لیے کہ تمہیں اللہ تمہارا رب تمہیں مدد فرما دے 3000 ایسے فرشتوں سے جو زمین سے نہ اٹھیں، آسمانوں سے نازل ہو۔ کیا تم جو کہہ رہے ہو کہ ان کے 1000 کے لگ بھگ لوگ ہیں اور تمہارے 313 ہیں، اور تم محسوس کر رہے ہو ان کے پاس گھوڑے زیادہ ہیں، اونٹ زیادہ ہیں، ایمنیشن زیادہ ہے، اسلحہ زیادہ ہے، نفری زیادہ ہے، تو ان کے پاس تو 1000 ہے نا، تو اگر تمہیں اللہ 3000 کا لشکر اپنی طرف سے بھیج دے اور 313 تم ہو، تو کیا تمہارے لیے یہ کافی نہیں ہے؟ یہ تم کہہ رہے تھے، اور تم یہ بھی کہہ رہے تھے کہ بلا ان تنصروا وتتقوا ویاتوکم من فورہم ھذا یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مصومین۔ اور اگر تم تھوڑی سی محنت کر لو، تقوی اختیار کر لو، تھوڑا سا ربط خالق و مخلوق کو درست کر لو، اور پیٹھ دکھا کر نہ بھاگو، نصرت کرو میری، میدان میں کھڑے رہو تقوی و خشیہ الہی کے ساتھ، اور اس امر میں آؤ میرے ساتھ مدد کرو، تو یمددکم، اللہ تمہاری مدد کرے گا اس سے بھی زیادہ، 3 ہی نہیں، بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مصومین، 5000 کل فرشتے بھیج دے گا، اور ہر فرشتے کے ماتھے پر لکھا ہوگا کہ فاتح آ رہا ہے اللہ کی طرف سے۔ یہ میں نے نتیجہ نکالا ہے، مصومین کا مطلب ہوتا ہے جن کے نشان ہوں، اور نشان کیا ہوں گے؟ یہی نشان ہوں گے نا، یہی نشان ہوگا، فتح کا نشان ہوگا، وہ فتح کا نشان لے کر آئیں گے۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ 5 کے 5000 آئے قسطوں میں، جیسے آپ قسطوں میں ڈونیشن دیتے ہیں، کبھی $1، کبھی $2، کبھی ایک میرے ملٹی ملینر دوست ہے، وہ ہمیشہ سلائیوا لگا کے $1، میں نے کہا اللہ کے بندے سلائیوا نہ لگا، تو کوارٹر لے کے آ جا، یہ سلائیوا نہ لگا، تیری مہربانی ہوگی۔ اب بھی کوئی سلائیوا لگاتا ہے؟ وہ 2-3 ہوں گے نا، ان کو جدا کر رہا ہوگا بیچارہ، ملٹی ملینر ہے، بہت امیر ترین آدمی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہدایت فرمائے ہماری قوم کو بھی، خمس کی خاص طور پہ توفیق عطا فرمائے، تو ہمیں یہ ٹرے پھیرنے کی پھر ہزیمت اٹھانی ہی نہ پڑے، نہ آپ کو شرمندہ کرنا پڑے۔ چپ کر کے دیکھیے، ایران میں کوئی ٹرے نہیں ہوتا، میں وہاں پر عشرے بھی پڑھ چکا ہوں، میں وہاں پر مجالس بھی پڑھ چکا ہوں، محافل بھی پڑھ چکا ہوں، جشن بھی پڑھ چکا ہوں، وہاں ٹرے نہیں پھرتا۔ یہاں بھی جتنے سینٹر ایرانیوں کے ہیں، آج تک ان میں ٹرے نہیں پھرا، اس لیے کہ وہ ٹرے نہیں پھیرتے، مگر اپنی جیبوں میں ہاتھ ضرور پھیرتے ہیں، جو خمس ہے وہ ادا کر دیتے۔ تو جو فائدہ ہے اس جنگ کا یہ ہوا کہ نظام بیت المال میں بھی مدد ہو گئی، نصرت بھی ہو گئی، اور پھر اللہ کی ذات نے قسطوں میں پہلے 3000 فرشتے ارسال فرمائے، اور بعد میں 2000 اور بھیج دیے، تو کل ہو گئے
5000 फरिश्ते, 5000 के 5000 फरिश्ते जो आए थे, इसलिए भी मुसव्वमीन हैं। ज़रा तवज्जो रखिएगा, ये पहली मरतबा नुक्ता आज अर्ज़ कर रहा हूँ। अलामत होती है ना, मसलन ये हमारी एक अलामत है, ये देखिए अमामा है, ये अलामत है, आपको पता चल जाता है ये चिट्टी पगड़ी वाला है तो ये गैर सैयद है। अगर काली पगड़ी वाला होगा तो आप कहेंगे ये सैयद है। मिसाल के तौर पर फातमी है, ये गैर फातमी है, ये अलामत होती है। अबाओ कबा एक अलामत है, पेंट शर्ट एक अलामत है। वो यहूदियों की यहाँ पर वो जो टोपी छोटी सी जी हाँ बखीलाना टोपी होती है, वो लुंडी सी, वो निशानी है कि ये हमारे भाई हैं, कज़न हैं, हमारे यहूदी हैं। जी हाँ, ईसाइयों की भी अपनी, जी हाँ, ईसाइयों का जो पोप है वहाँ भी जाएं तो वो भी ऐसी एक टोपी और लंबा कुर्ता। अभी तो बड़ा फ़ायदा हुआ हमें ये लंबे कुर्ते का, वरना शलवार कमीज जब तक पहनते थे तब तक टेररिस्ट समझे जाते थे। शुक्र खुदा है जब से लंबा कमीज शुरू किया है अब पोप पाल समझे जा रहे हैं, पोप समझे जा रहे हैं कि ये तो कोई बुजुर्ग आ गया है, बड़ा एहतराम होता है। खैर, निशानियाँ होती हैं, दाढ़ी है मसलन खुद एक निशानी है, रीश खुद इस्लाम की, ये जो हिजाब है बीवियों के लिए ये खुद एक निशानी है। बीवी जा रही हो तो पता चल जाता है, बेटी जा रही हो तो ये मुसलमान है। टोपी खुद एक निशानी है, टोपी भी, टोपी ये टोपियाँ जो हमारी हैं नमाज वाली टोपियाँ। अच्छा, मैं अब सुबह कभी वॉक करता हूँ, मेरा जो टाइम है वो 2 बजे का टाइम है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं 2 बजे जब वॉक पे जाता हूँ तो रास्ते में मुझे सलाम ही होते हैं। जितने हमारे गाड़ियाँ चलाने वाले अहले सुन्नत के बच्चे भाई हैं सब सलाम करते हैं। वो टोपी दूर से टोपी देख लेते हैं, लंबा कमीज। तो मुसव्वमीन का मतलब ये है कि उनको कोई अलामतें लगाई गई थी। क्या अलामतें लगाई गई थी? एक तो अलामत उनकी ये थी कि वो पैकर बशरी में आ रहे थे, वरना पता कैसे चलता। दूसरी अलामत उनकी ये थी कि वो फातिह बन के आ रहे थे। तीसरी अलामत ये थी 5 के 5000 फरिश्ते मौला अली की शबी बन के आ रहे थे। तो 5000 आ जाएंगे। वमा जअलहुल्लाहु इल्ला बुशरा लकुम, सुबहान अल्लाह। ये जो फरिश्ते आ रहे हैं ना, ये तुम्हारे लिए बशारत लेकर आ रहे हैं। बशारत, ये बुशरा है, ये बशारत है तुम्हारे लिए। वले तत्माइन्ना कुलूबुकुम बे, और इस बशारत की वजह से इसलिए भी अल्लाह भेज रहा है कि तुम्हारे मुसलमानों मोमिनों तुम्हारे दिलों को इत्मीनान हो जाए, वो जो परेशानी है वो लाहिक न हो। वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाहिल अजीज़िल हकीम, और मदद हमेशा अल्लाह की तरफ से आती है जो गालिब भी है, हिकमत वाला भी है। अब वो मसला भी हल हो गया कि या अली मदद तो बिदत हो नहीं सकता, वरना 5000 मरतबा अल्लाह ने बिदत की है कि अली की शक्ल में मदद भेजी है, फरिश्तों की शक्ल में। हाँ, ये ज़रूर है कि मदद सिर्फ अल्लाह की तरफ से होती है। तो हम जो या अली मदद कहते हैं ये अल्लाह ही से मदद मांगते हैं। ये जो हमारा कप्तान कहता था ना, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, आज उसका भगोड़ा भी आया है कोई MNA, उसने भी यही कहा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन ईवान के अंदर। तो याद रखिए, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन हमसे ज़्यादा तो हुजूर पढ़ते हैं कि तेरी ही इबादत करते हैं, तुझ ही से मदद मांगते हैं। तो फिर उन्होंने मौला अली को क्यों बुलाया है? नादे अलीयन मज़हर अजाइब तजिद हो औनन लक फिन नवाइब। असल में कानून ये है, बद्र से लेकर विसाल रसूल तक और आमद महदी तक ये उसूल मिल गया कि मांगो अल्लाह से, देने के लिए या अली आएंगे या शबीह अली आएंगे। जाहिर है ये मिनी जश्न है, जैसे ही शुरू करते हैं वक्त ख़त्म हो जाता है। तो चंद मिनट जो रह गए हैं उनमें मैं कंक्लूडिंग रिमार्क्स देता हूँ, फिर इंशाल्लाह ज़िंदगी है तो अगले साल आप भी ज़िंदा रहें, हम भी ज़िंदा रहें इंशाल्लाह, फिर आगे मज़ीद बयान करेंगे। कुछ फ़वाइद तो नज़र आ गए आपको। एक तो ये कि पहली इस्लाम की जो जंग थी कुफ्र के ख़िलाफ़, रोब बैठ गया।
दबदबा बैठ गया ख़ानदान यजीद पर भी, अबू जहल के ख़ानदान पर भी, अबू लहब के ख़ानदान पर भी, अबू सुफियान के ख़ानदान पर भी, लुटेरों, डाकुओं, फराडियों पर भी। वो जो काफ़िले लूट लेते थे उन पर एक रोब बैठ गया, एक धाक बैठ गई मुसलमानों की। एक फ़ायदा ये भी हो गया, काफिरों को पता चल गया कि मुसलमान अगर थोड़े भी होंगे तो हम पर गालिब हो जाएंगे, इसलिए कि इनकी नुसरत में तो अल्लाह फरिश्तों को भेज देता है। लिहाजा हमें कोई घुमंड नहीं करना चाहिए कि हमारे ऊँट ज़्यादा है या हमारे घोड़े ज़्यादा है या हमारी नफरी ज़्यादा है, इनकी नफरी ज़्यादा है। यह भी पता चल गया कि बैतुल माल का निज़ाम भी यहीं से इस्टेब्लिश हो गया। और ये एक बात ये भी हो गई कि जंग हमेशा जीती जाएगी तो निस्बत अली मुर्तज़ा से जीती जाएगी। भगोड़े जंगे नहीं जीतते, हैदर करार वाले जंगे जीते हैं। इसलिए मौला फरमाया करते थे, आंखों में आंखें डाल के भी कहा है, खत लिख के भी कहा है सरकार ने, अना कातिलो जद्दे का व खाले का व अम्मे का व अखी का। तुझे पता होना चाहिए मेरे सामने लड़ने वाले, सिफ़ीन में मेरे मुकाबिल पे आने वाले, मैंने तेरे दादा को भी मारा था। उतबा दादा था मुआविया का, मैंने तेरे दादा को भी मारा था। मैंने तेरे दादा के भाई शीबा को भी मारा था। मैंने तेरे खालू यानी तेरे मामू, खालू कहते हैं अरबी में, मामू दरअसल, मैंने तेरे मामू वलीद को भी मारा था। मैंने तेरे अंकल को भी मारा था और मैंने तेरे भाई हंजला को भी मारा था। और सरकार तफाखुर की मंजिल पे कहा करते थे, वस्सैफो कतल तो हम बेही माई, जिस तलवार से मैंने तेरे प्यारों की गर्दनें उड़ाई हैं न उसे जंग लगा है न अली बूढ़ा हुआ है। आज़ज़्तुहु, जिस तलवार से मैंने तुम्हारे प्यारों के जो खून से रंगीन की थी ना तलवार, वो तलवार भी मौजूद है और अली भी आज मुजाहिद के तौर पर मौजूद है। अब हम पढ़ लेंगे फातिहा एक मरतबा और 3 मरतबा सूरह इखलास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। परवरदिगार मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम, कुरान व रमज़ान, यौम फ़ुरक़ान, यौम फ़तह बदर, फ़ातिह बदर के तुफ़ैल में, शुहदाए बदर के सदक़े में, आका करीम के सदक़े में, या अल्लाह इस फ़ातिहा व इखलास का और तकरीबन जो 2 सिपारे के करीब आज पढ़े हैं, 1 पाव कम 2 सिपारे, उसका सवाब 2 मरतबा जो फ़ातिहा पढ़ा है, ये हमारे सैयद फरहान अब्बास रिजवी के मरहूमीन, सैयद लक्खी शाह, सैयद ग़ुलाम हुसैन शाह, सैयद अमजद हुसैन शाह, सैयदा बख्त सवाई, सैयदा ज़ुबैदा खातून, सैयद ग़ुलाम मुर्तज़ा शाह, सैयद ग़ुलाम रज़ा शाह, सैयद फ़ज़ल हुसैन शाह और आप सबके, हम सबके, जमी नाज़रीन नाज़रात के, अल-महदी वालों के, मोमिनीन मोमिनात की अरवाह तक ईसाल फरमा। या अल्लाह हम ईसाल करेंगे ये इनकी अरवाह को, या अल्लाह तुझे वास्ता इज़्ज़त व जलाल का इनकी अरवाह को
शाद व खुशहाल फरमा। इनके ख़ानदान और सब ख़ानदानों मोमिनीन मोमिनात के तमाम ख़ानदानों के मरहूमीन की इस्यान मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह उन सब की क़ब्र व बरज़ख़ व मीज़ान व सिरात व मुहासबा व महशर की मंजिलों को मरहलों को आसान फरमा। हमारी बाकी मानदा ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा फरमा। जिस तरह रमज़ान अल मुबारक में खाने पीने से इज्तिनाब करके सब्र करते हैं, तहम्मुल करते हैं, हिल्म रखते हैं, बाकी मानदा ज़िंदगी में सब्र, हिल्म, तहम्मुल, बर्दाश्त इनायत फरमा। या अल्लाह हमारे रिज़्क़ माल में अहल वयाल में बरकत दे। बानी इफ्तार बानी जश्न के रिज़्क़ माल अहल वयाल में बरकत दे, खानवादे में, और इनको अहल वयाल अता फरमा। जिनके भी अहल वयाल नहीं उनको अता फरमा। जिनकी औलाद सालिह नहीं, ख़ास तौर पे इनकी जो हमशीरा हैं सैयद फरहान अब्बास की, उनको औलाद सालिह अता फरमा। हमारे हाजी मोहम्मद रज़ा गुजर साहब को ज़िंदगी वाला फ़र्जंद अता फरमा। सुंदुस और कंवल चट्ठा को सेहत कुल्ली अता फरमा। सैयद अख्तर अली शाह को, हमारे जाफरी साहब को, और इसी तरीक़े से हमारे सैयद ताज़ीम अब्बास शाह को, मलिक अमीर मोहम्मद ख़ान को, मौलाना असगर नकवी को और दीगर मंजूरीन को शिफाए कुल्ली अता फरमा। हाज़रीन में अगर कोई अलील है, या अल्लाह तुझे वास्ता है रमज़ान की बरकतों का, उनकी अलालत को ख़त्म फरमा। या अल्लाह हम सबको सिला रहमी की तौफ़ीक़ अता फरमा। हम सबको सच